बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 15 शबान से पहले 2 अंडे लेकर चुप करके ये अमल कर लेना है। रात को ये अमल करेंगे, सुबह तक मसला हल हो जाएगा। सुबह के वक्त ये अमल करेंगे, शाम होने से पहले मसला हल हो जाएगा। जितनी भी दौलत की ज़रूरत होगी, रिस्क की ज़रूरत होगी, जिस किसी मकसद को हल करवाना होगा, अल्लाह के फजल करम के साथ इंशाअल्लाह वो मकसद पूरा हो जाएगा। आज अपने तमाम भाइयों बहनों को माह शबान के 15 तारीख से पहले पहले का एक ऐसा अमल देने जा रहा हूँ, आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। तो सिर्फ 2 अंडे लेने हैं। 2 अंडे आसानी के साथ, हो सकता है आपके घर में भी पड़े हों या आपको आसानी से किसी भी दुकान से मिल जाएंगे आपके आसपास। वहां से 2 अंडे ले लेने हैं और चुपचाप इस अमल को आपने कर लेना है। कोशिश करें कि रात के वक्त कर लें, इंशाल्लाह सुबह होने तक आपका हल मसला हल हो जाएगा। क्योंकि ये जो शबान का महीना है, ये बहुत ही ज्यादा बरकत वाला महीना है। 15 शबान तक ये जो दिन गुजर रहे हैं, ये बहुत ही ज्यादा बरकत वाले दिन हैं, बहुत ही ज्यादा खास दिन हैं कि जिनमें हर तरह की तंगी दूर हो जाती है, हर तरह की मुश्किल आसान हो जाती है, हर तरह का मकसद पूरा हो जाता है। तकदीर के बंद ताले टूट जाते हैं, एक ही रात में रिस्क दौलत के दरवाजे खुल जाते हैं। ये वो मुबारक महीना है जिसमें किस्मत और तकदीर का फैसला होता है, जिसमें ज़िंदगी और मौत लिखी जाती है, जिसमें हमारे अमाल जो हैं रब्बे करीम के हुजूर पेश किए जाते हैं। आज मैं आपके लिए जो अमल लेकर आया हूँ, वो शबान के पहले 15 दिनों के अंदर अंदर 2 अंडे लेकर आपने इस अमल को कर लेना है। जिस वक्त चाहें इसको पढ़ सकते हैं, जिस भी वक्त आप चाहें। आपका घर का कोई भी फर्द, बच्चों से लेकर बड़ों तक, जिसके लिए आप करना चाहें कर सकते हैं। खुद भी कर सकते हैं, किसी के लिए भी कर सकते हैं। दिन में पढ़ लें, रात को पढ़ लें। ये एक मुख्तसर सा अमल है, सिर्फ आपके 2 से 3 मिनट लगेंगे और अल्लाह के हुक्म से इस अमल को जैसे ही आप पूरा करेंगे, आपका हर मकसद पूरा होने लगेगा अल्लाह के फजल करम के साथ, क्योंकि उसी ने पूरा करना है। मेरे तमाम मुसलमान भाई जो इस वक्त गुर्बत का बहुत शिकार हैं, जो इस वक्त माली हालात की वजह से बहुत परेशान हैं, वो 2 अंडे लेकर अमल को कर लेना। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से और किसी की मदद नहीं होगी, सिर्फ अल्लाह की मदद होगी। ये अमाल, ये वज़ाइफ बस एक वसीला होते हैं, एक ज़रिया होते हैं कि जिसके ज़रिए से हमारे मसाइल हल होना शुरू हो जाते हैं। क्योंकि मदद तो अल्लाह ने ही करनी है, रिस्क भी अल्लाह ने देना है, दौलत भी अल्लाह ने देनी है, उसी ने मदद करनी है, उसके सिवा कोई मदद नहीं कर सकता। तो ये जो 15 शबान है, इससे पहले हर घड़ी जो है ना, वो बहुत ज्यादा कबूलियत की है, बहुत ज्यादा खास घड़ी है। मांगने वाले को मांगना नहीं पड़ता, बल्कि नेमतें खुद उसकी तरफ आती हैं। जो लोग चाहते हैं कि उन्हें मनपसंद नौकरी मिल जाए, मनपसंद शादी हो जाए, घरेलू हालात बेहतर हो जाएं, बेसुकूनी और बेबरकती का खात्मा हो जाए, तो 15 शबान से पहले 2 अंडे लेकर ये अमल जरूर कर लेना। पहले मैं आप लोगों को अमल का तरीका बता दूं, उसके बाद आपको इसके मोजज़ाती फ़वाइद बताऊंगा कि कैसे आपको इसके फ़ायदे हासिल होंगे। तो सबसे पहले हम आते हैं अपने अमल की तरफ। 15 शबान से पहले किसी भी वक्त 2 अंडे अपने पास रख लें, प्लेट में डाल के रख लें। अंडों को तोड़ना नहीं है। सबसे पहले उनके ऊपर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। नियत करें कि अल्लाह ताला आपकी जायज़ हाजात को पूरा फरमा दे, आपके जायज़ मकसद को पूरा फरमा दे, आपकी जायज़ हाजत को पूरा फरमा दे। उसके बाद एक मरतबा आपने पढ़ना है आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, और एक मरतबा पढ़ना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद 11 मरतबा आपने अल्लाह पाक के 2 बहुत ही बाबरकत नाम हैं, या अजीज़ु या जब्बारू। ये अल्लाह पाक के बहुत ही ज्यादा बाबरकत नाम हैं, इनको 11 मरतबा पढ़ें। और एक मरतबा आपने सूरह वाक़या की तिलावत कर लेनी है। सूरह वाक़या रिस्क के लिए, दौलत के लिए कमाल की सूरत है। एक मरतबा उसकी आपने तिलावत कर लेनी है। और आखिर में फिर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़कर जो अंडे आपने अपने सामने रखे होंगे, अपने पास रखे होंगे, उन दोनों के ऊपर आपने फूंक मार देनी है। दोस्तों, ये जो 2 मैंने आपको अल्लाह पाक के बाबरकत नाम बताए हैं, ये बहुत ही ताकतवर हैं। जो कोई इन्हें वैसे भी चलते फिरते उठते बैठते पढ़ता रहता है, अल्लाह ताला उसे इज्जत, दौलत और कामयाबी अता फरमा देते हैं। उसके दुश्मनों को नीस्तो नाबूद कर देते हैं, उसकी मुश्किलात और रुकावटों को दूर कर देते हैं। क्योंकि ये महीना गैब से मदद हासिल करने का महीना है। इसमें अल्लाह ताला अपने बंदों पर बेशुमार इनामात नाजिल फरमाते हैं। अगर आप भी किसी किस्म के मसले में मुब्तिला हैं, किसी भी रुकावट में मुब्तिला हैं, तो इस अमल को पूरे यकीन के साथ करें और फिर देखें कि किस तरह आपकी किस्मत चमक उठेगी। अमल का जो मैंने है तरीका आपको बताया है, उसके बाद अब
انڈوں کا کیا کرنا ہے اس کو آپ غور سے سن لیں۔ اگر رات کو یہ عمل کر رہے ہیں تو آپ نے یہ انڈے اپنے سر کے اوپر سے وار لینے ہیں، یعنی جس طرح کہ ہم گول گول گھماتے ہیں، چکر دیتے ہیں، اور یاد رکھنا ہے کہ جس تاریخ کو یہ عمل کر رہے ہوں گے، مثال کے طور پر آج عمل کر رہے ہیں، آج اگر 6 شعبان ہے تو 6 مرتبہ اپنے سر کے اوپر سے آپ نے اس کو چکر دینے ہیں۔ اگر 7 کو کر رہے ہیں، 8 کو کر رہے ہیں، 10 کو کر رہے ہیں، ماہ شعبان کی جس تاریخ کو کر رہے ہیں اس تاریخ کو یاد رکھ کے اتنے چکر اپنے سر کے اوپر سے دینے ہیں، اپنے بچوں کے سر کے اوپر سے، یا جس کے لیے بھی کر رہے ہیں تو سر کے اوپر سے دے کر آپ نے ان انڈوں کو کسی بھی غریب کے ہاں صدقہ کر دینا ہے۔ اگر کوئی مانگنے والا آ جائے اس کو دے دیں۔ اگر آپ کو لگتا ہو کہ کوئی غریب ہے آپ کے آس پاس اور وہ صدقہ لیتا ہے، اس کو پہلے پوچھ لیں کہ صدقہ لیتا ہے کہ نہیں، اگر لیتا ہوگا اس کو 2 انڈے آپ نے دے دینے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی صدقے والا ایسا بندہ نہ ملے، کوئی ایسا آدمی یا شخص نہ ملے، تو چپ کر کے یہ انڈے آپ نے اپنے سر کے اوپر سے وار کر اپنے گھر کی چھت کے اوپر آپ نے ان کو توڑ کر رکھ دینا ہے، تاکہ اللہ کی مخلوق، جو بھی اللہ کی مخلوق ہو، چاہے وہ چونٹیاں ہو، چاہے وہ پرندے ہوں، جانور ہوں، کوئی بھی ہو، اس کو کھا لے اور آپ کا وہ عمل قبول ہو جائے گا۔ میری تمام بھائیوں بہنوں، اللہ والے لوگوں سے گزارش ہے کہ یہ عمل کر لو۔ آج نہیں کریں گے، آج نہیں مانگے تو کب مانگیں گے؟ یہ مانگنے کے دن ہیں، قبولیت کی گھڑیاں ہیں، اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں، جو کچھ بھی آپ چاہتے ہیں آج مانگ لے، آج کر کے دیکھ لیں، اللہ پاک ہر پریشانی سے نجات دلا کر آپ کو اپنے مقصد میں کامیابی عطا فرما دیں گے۔ اس عمل کو کرنے کے جو سب سے زیادہ حیران کن فوائد آپ کو حاصل ہوں گے، جو معجزاتی فوائد آپ کو حاصل ہوں گے، وہ یہ کہ جو گھر میں بہت زیادہ پریشان حال ہیں، چاہے وہ آپ کے بچے ہیں، آپ کی اولاد ہے، آپ خود ہیں، آپ کی بیٹی ہے، آپ کا بیٹا ہے، آپ اگر اس کے لیے عمل کر رہے ہیں اس کی پریشانی حل ہو جائے گی۔ اگر وہ خود پریشان حال ہے، وہ چاہتا ہے کہ میری پریشانی حل ہو جائے، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ اس کی وہ پریشانی ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے گی۔ جو مالی مشکلات میں مبتلا ہیں، اگر آپ کا کاروبار صحیح نہیں چل رہا، آپ کی دولت میں بہت کمی ہے، آپ کے پاس پیسہ نہیں آ رہا، مالی حالات بہت زیادہ کمزور ہو چکے ہیں، تو اس کے لیے بھی اس عمل کو کر لیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اس عمل کو جیسے ہی کیا جائے گا اور اللہ سے دعا مانگی جائے گی، اللہ پاک آپ کی دعا کو قبول فرما کر آپ کے مالی حالات کو بہتر فرما دیں گے۔ جن گھروں میں گھریلو ناچاکیاں ہیں، جیسے میاں بیوی میں پیار محبت کا کم پڑ جانا، میاں بیوی میں نا اتفاقیاں پیدا ہو جانا، بچوں میں نا اتفاقیاں پیدا ہو جانا، پیار محبت کی جگہ نفرت کا بڑھ جانا، یہ ساری چیزیں بھی ختم ہونا شروع ہو جائیں گی۔ جو لوگ کاروباری مسائل کا سامنا کر رہے ہیں، ان کے کاروباری ہر طرح کے مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ جو بے روزگار ہیں اور اچھی نوکری کی تلاش میں ہیں یا اپنا اچھا کوئی کام شروع کرنا چاہتے ہیں، وہ لوگ بھی دیکھیں گے کہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ان کی بے روزگاری ختم ہونا شروع ہو جائے گی، اچھی ان کی نوکری لگنا شروع ہو جائے گی۔ جو حسد کا شکار ہیں، جادو اور نظر بد سے بچنا چاہتے ہیں، ان کے لیے تو یہ بہت ہی زیادہ خاص عمل ہے۔ وہ لوگ اپنے بچوں کے لیے، اپنوں لیے اس عمل کو ہر صورت کر لیں، تاکہ آپ کے اوپر سے بھی، آپ کے بچوں کے اوپر سے بھی ہر طرح کے جو شیطانی وار ہوتے ہیں، جو حسد ہوتا ہے، جو جادو ہوتا ہے، جو نظر بد ہوتا ہے، ان سے بچ جائیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کسی اچھی جگہ پر کوئی رشتہ ہو جائے، چاہے آپ لڑکے ہو یا لڑکی ہو، جو بھی آپ اس عمل کو کرنا چاہتے ہو اور چاہتے ہو کہ آپ کا ہر مسئلہ حل ہو جائے، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ کا وہ ہر مسئلہ حل ہونا شروع ہو جائے گا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کی نیت یہ ہو کہ میرا اللہ دیکھ رہا ہے اور میرا اللہ میرے لیے بہتر ہی فرمائے گا۔ دوستو، آج کا یہ جو میں نے عمل آپ کو بتایا ہے، اس کو جس مقصد کے لیے کر لو گے، اس مقصد میں آپ کو کامیابی ملنا شروع ہو جائے گی، اور اللہ پاک آپ کو اس مقصد میں کامیابی عطا فرما دیں گے۔ میری اب تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ 15 شعبان سے پہلے آپ نے اس عمل کو ضرور کر لینا ہے۔ اللہ پاک آپ سب کی مشکلات کو آسان فرمائے، آپ کے رزق دولت میں اضافہ عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔